फैसला बाद अफवाज पाकिस्तान की तबाहकुन रद्द-ए-अमल के बाद भारत ने हार मान ली। अफवाज पाकिस्तान की शानदार फतह पर शहर भर में जश्न का समा है। शहरियों की जानिब से जश्न के मौका पर मिठाइयां तकसीम की जा रही हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अली हैदर भुट्टा से। जी बताइएगा। जी बिल्कुल, फ़ौज पाकिस्तान की जानिब से तबाहकुन रद्द अमल के बाद मोदी सरकार ने जो है घुटने टेक दिए हैं, जिसके ऊपर शहरियों में खुशी की लहर दौड़ गई है। शहरी मिठाइयाँ तकसीम कर रहे हैं। फ़ौज पाकिस्तान की तारीखी फतह पर जश्न जो है वो मनाया जा रहा है, नारेबाजी की जा रही है। हमारे साथ यहाँ पर शहरी मौजूद हैं, उनसे जानते हैं वो फ़ौज पाकिस्तान ने तारीखी फतह जो है वो पाकिस्तान के नाम की है, क्या कहेंगे? मैं कहता हूँ कि फौज ने हमारा जो है सर फख्र से बुलंद कर दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह हम बहुत खुश हैं। जवाब का इंतजार था, लेकिन DGISPR अपनी जुबान पे कायम रहे। उन्होंने कहा जवाब मिलेगा। मजा आ गया, भारत को शिकस्त हुई। हम बहुत खुश हैं। नारे तकबीर, नारेबाजी की जा रही है। कौन कौन से नारे जो हैं वो लगाए जा रहे हैं? पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। पाक फौज जिंदाबाद जिंदाबाद। पाक फौज जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। हिंदुस्तान मुर्दाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान मुर्दाबाद, अफवाज पाकिस्तान पाइंदाबाद। पाक फौज के तबाहकुन जो रद्द अमल है उसके बाद मोदी सरकार ने घुटने टेक दिए हैं पाकिस्तान के सामने और सीज़ फायर जो है उसकी रिक्वेस्ट की है। पाकिस्तान से 4:30 बजे के करीब जो है वो सीज़ फायर किया गया है, जिसके ऊपर पूरे पाकिस्तान के शहरियों में खुशी की लहर दौड़ चुकी है। मिठाइयाँ जो हैं वो तकसीम की जा रही हैं। जी बहुत शुक्रिया अली आपका। पाकिस्तानी अफवाज के मुंह तोड़ जवाब पर भारतीय फौज ने घुटने टेक दिए। क्लब क्रिकेटर्स पाक अफवाज की दिलेराना कार्रवाई पर खुशी और पुरजोश और पाक अफवाज के हक में नारे भी लगा दिए गए। कहते हैं कि पाकिस्तान अफवाज ने महारत, जज्बे और जुनून के साथ भारत को हर महाज पर मात दी। जैसे कि आपने देखा है कि 2-3 दिन से वो ड्रामा कर रहे थे, कभी ड्रोन मार रहे थे, कभी कुछ कर रहे थे। सबके कहने के बावजूद, दूसरे मुल्कों के उसके बावजूद वो नहीं हटे। तो हमारी पाक फौज ने इतना अपना जुर्माना मुजाहरा किया कि वो दिन की रोशनी में जाके अटैक किया है और उनको बताया है कि पाकिस्तान जो फौज है वो जज्बा और जो इनके अंदर जो जज्बा है वो किसी गवर्नमेंट में, किसी हुकूमत के आर्मी में नहीं है। तो इसका नतीजा जो आप लोगों ने सबने देखा है, तो इंडिया को घुटनों के बल उन्होंने बैठा दिया है। सबसे पहले तो पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करता हूं, क्योंकि हमारी जो पाक फौज है उसने इंडिया को तिगनी का नाच जो है वो नचाया, क्योंकि इंडिया ने पीठ के पीछे फायर किए, हमारी पाक फौज ने सामने फायर किए। उनको बताया कि ये पाकिस्तान की फौज है। मैं पाकिस्तान की फौज और अपने मुल्क को मुबारकबाद पेश करता हूं और पाक फौज के शाना बशाना हम लोग खड़े हैं और हम नहीं बल्कि पूरी कौम की कौम पाक फौज के साथ खड़ी है। देखिए, हम बहुत खुश हैं कि पहले इंडिया ने काफ़ी हमें तारीफ दी कि हम इस पे करेंगे, पर हमें लगा कि नहीं करेंगे। 7 मई को जब उन्होंने की, बेशक उन्होंने छुप के की, पर हमने मुल्क जाके उनकी जो भी उनकी एयर बेसिस थी उनको तबाह किया। तो इस पे काफ़ी ज़्यादा खुश हैं। जिस तरह सुबह फजर टाइम भी उन्होंने एयर बेसिस को तबाह किया। तो दूसरी जानिब टोबा टेक सिंह की जिला इंतजामिया की जानिब से फतह रैली निकाली गई। डिप्टी कमिश्नर नईम सिंधु, DPO इबादत निसार की शिरकत, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल जिशान लभा मसीह, चीफ ऑफिसर जिला काउंसिल अनवर बेग की शिरकत। बिल्कुल जी, बहुत शुक्रिया जी। आज बिल्कुल यकीनन पूरी कौम के लिए खुशी और बाइस फ़ख्र का दिन है कि इस दिन आज हमने अपने दुश्मन मुल्क भारत को घुटने टेकने में मजबूर किया। और जैसा कि आपके नॉलेज में है कि भारत गुज़िश्ता चंद दिनों से भारतीय जारियत और जंगी जुनून जो है वो सवार था उसके सर पे, और इसने हमारे मुल्क के अवाम को परेशान किया होता, लेकिन हमारी बहादुर अफवाज ने इसका मुंह तोड़ जवाब दिया। और हमारे सिपा सलार की क़यादत में रात को और बल्कि अर्ली मॉर्निंग जो है सुबह फजर के बाद ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस, जो कि कुरान पाक के मखसूस अल्फाज हैं, रब के अल्फाज हैं, कि जिसका मतलब है सीसा पिलाई दीवार, और सीसा पिलाई दीवार बन के साबित हुए हमारी पूरी फोर्सेस, जिसमें हमारी फ़ज़ाई, बरी और बहरी तमाम फोर्सेस शामिल हैं। और उन्होंने दुश्मन को धूल चटा दी और दुश्मन को भारी नुकसान का सामना करना पड़ा।
اور اس حد تک نقصان اٹھانا پڑا کہ دشمن کو پھر گھٹنے ٹیکنے پڑے اور اسے بیرونی امداد لینی پڑی، اور بیرونی امداد لے کے سیز فائر کرنے کے اوپر مجبور ہو گیا. اور آج کے دن ہماری فورسز نے ہماری پوری قوم کا سر فخر سے بلند کیا ہے، اور اہل توبہ جو ہیں وہ سب اپنے تمام تفریق جو ہے، تمام ڈفرینسز کو مٹا کر یہاں پہ آج سامنے اکٹھے ایک ہی بینر تلے اکٹھے ہیں. اور یہ پیغام ہے پوری دنیا کے لیے کہ ہم ایک زندہ اور پائندہ قوم ہے، اور قیامت تک ہمارا ملک وطن عزیز پاکستان قائم رہے گا. پاکستان کی بھارتی جارحیت کے خلاف شاندار فتح. ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے مٹھائیاں تقسیم کی گئیں. افواج پاکستان زندہ آباد کے نعرے لگائے گئے. مزید جانتے ہیں وقار گھمن سے، جی بتائیے گا. بھارت کو آج منہ کی کھانی پڑی ہے. افواج پاکستان نے آج صبح جو آپریشن لانچ کیا تھا اس میں کامیابی حاصل کی ہے اور بالآخر بھارت کو گھٹنوں پر آنا پڑا ہے اور اس وقت سیز فائر ہو چکا ہے. پاکستانی فوج کی شاندار کامیابی پر چنیوٹ میں شہری مٹھائیاں بھی تقسیم کر رہے ہیں. ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن نے ان تمام دنوں میں افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کا بھی اظہار کیا اور آج جو کامیابی ملی ہے اس پر مٹھائی بھی تقسیم کی جا رہی ہے. وکلا بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، صدر بار ایسوسی ایشن موجود ہیں. بھارت صاحب، 3-4 دن سے ایک بڑا پرزور مطالبہ تھا کہ انڈیا کو جواب نہیں دیا جا رہا. پاکستانی آرمی نے کہا تھا کہ وقت کا تعین بھی ہم کریں گے اور جگہ کا تعین بھی. آج ہم جیت گئے ہیں، سیز فائر ہو گیا، کیا کہیں گے؟ شروع کرتا ہوں اللہ کے بابرکت نام سے جس کے رحم اور کرم کے سوا کوئی چارہ نہیں. یہ پاکستان لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی وجہ سے وارض وجود میں آیا تھا. اسی کلمہ کی بنیاد پہ اس کا بننا اللہ کی طرف سے بنا تھا. یہ تو وہ لفظ نہیں میرے پاس کہ میں پاکستان آرمی، پاکستان نیوی اور پاک فضائیہ کے لیے بیان کروں. جس طرح ہمارے ملک کی تینوں سرفرز چیف نے اور تینوں افواج نے جس طرح ہمارے ملک کا سر فخر سے بلند کیا ہے، جس طرح ہماری عوام کا پرزور مطالبہ تھا. یہ جو 3 دن ہماری فوج نے کوئی اٹیک نہیں کیا تو ہماری فوج نے اپنے پاک رسول کے فرمان کو اپناتے ہوئے کہ مسلمان ہمیشہ پہل حملے میں نہیں کرتا اور بعد میں سوچ سمجھ کر اور ایک طریقہ کار کے تحت وہ حملہ کرتا ہے. اسی طرح ہماری افواج اور ہماری عوام اور ہماری حکومت نے یہی رویہ اپنایا اور حوصلے اور صبر کے ساتھ اپنے ٹارگٹ فٹ کیے اور ٹھیک ٹارگٹ فٹ کیے اور مودی کو، انڈیا کو اور انڈین افواج کو وہ سبق سکھایا ہے. ہم تو 1965 کا وہ دن اب بھول گئے کہ 2025 میں ہمارے ملک کی کتنی پاور ہے، اس کی افواج کتنی پاور میں ہے اور کتنا جدید اسلحہ. ابھی جو جنگ ہے وہ سائنس کی جنگ ہے اور اس سائنس کی جنگ میں پوری دنیا کو ہمارے ملک نے، ہماری افواج نے یہ میسج دے دیا ہے کہ پاکستان لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی بنیاد پہ بنا تھا اور اس کی حفاظت بھی اللہ کی ذات کر رہی ہے اور انشاءاللہ تعالی ہمیشہ کے لیے ہمارے ملک کو اس افواج نے ناقابل تسخیر بنا دیا. پاک فوج زندہ آباد. پاک فضائیہ نے آج بڑا کردار ادا کیا ہے. جی بالکل، پاک فضائیہ نے آج تمام پاکستانیوں کے، تمام شہریوں کے دل جیت لیے ہیں. ہمارے شاہینوں نے انڈیا کے جو مودی سرکار ہر وقت رافل کرتی رہتی تھی ان کو ناک چنے چبوا دیے ہیں اور انشاءاللہ تعالی پاکستانی عوام کو، ہمارے نوجوانوں کو اپنی ان شاہینوں پہ فخر ہے اور سب سے پہلے پاکستان. بالکل جی، تمام پاکستانیوں کو اپنی افواج پر فخر ہے اور آج ان کی کامیابی پر جشن منایا جا رہا ہے. جی وقار، بہت شکریہ آپ کا. افواج پاکستان نے دشمن کو دھول چٹا دی. سابق صدر شنگ چیمبر آف کامرس چودھری انصر علی، نائب صدر حسن شیخ سمیت سول سوسائٹی نے افواج پاکستان کو کامیابی پر مبارکباد پیش کی. شہریوں نے افواج پاکستان کے حق میں نعرے بازی کی. مزید تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف جنگ محمد رمضان مرزا سے، جی بتائیے گا. بھارت کا جنگی جنون اور پاکستان فورسز کی بھرپور کارروائی اور منہ توڑ جواب کے بعد جو ہے وہ جنگ کے شہری جو ہے وہ خوش ہیں اور افواج پاکستان کے ساتھ کس طرح اظہار یکجہتی کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود بھی ان سے بات بھی کرتے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کیا پیغام دینا چاہیں گے آج کے اس دن کے حوالے سے؟ آج کے دن کے حوالے سے ہم آج بہت خوش ہیں. آج پاک فوج نے صبح جو ان کے دانت کھٹے کیے ہیں ہندوستان کے، بھرپور جواب دیا ہے. خالی باتوں سے نہیں، عمل سے کر کے دکھایا کہ پاک فوج کا جو جذبہ ہے، جذبہ شہادت ہے، وہ زندہ ہے. ان کے گھر میں گھس کے مارا ہے. تو ہم اپنی پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں، ہم اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. ہماری
जो दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी पाक फौज को सलामत रखे। तो किसी भी गलत फहमी का शिकार जो है वो इंडियन फोर्सेस को नहीं होना चाहिए। ये कौम जो है वो खून के आखिरी कतरे तक जो है वो लड़ेगी और ये जानती है कि किस तरह इस वतन अजीज की हिफाजत करनी है। जी रमजान, बहुत शुक्रिया आपका। जंग सीज फायर के बाद तहसील इंतजामिया की जानिब से रैली का इनेकाद किया गया। रैली असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस से तहसील चौक तक निकाली गई। असिस्टेंट कमिश्नर शाफिया रहमान, सीओ म्यूनिसिपल कमेटी सैयद सलीम शाह की शिरकत। जी बिल्कुल, ये आज फतह का दिन है, जश्न का दिन है और हमारी पाक फौज ने इनको मुंह तोड़ जवाब दिया है। जैसा कि हम पहले भी ये चीज़ कह रहे थे कि इंडिया को हमारी फ़ौज का अंदाज़ा नहीं है कि जब वो उठेंगे तो इस तरह से उठेंगे कि इनकी चीखें निकल जाएंगी। तो सेम इसी तरह से हुआ है कि अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी दी है, फतह दी है और पाक फ़ौज के हर तरफ नारे गूंज रहे हैं, पाक फ़ौज जिंदाबाद। और अगेन वही है कि पूरी आवाम जैसे कोऑर्डिनेशन के साथ उनके साथ पूरी सपोर्ट कर रही थी, जगह जगह पे रैलियां निकल रही थी और वो जस्ट एक रैली नहीं थी, वो एक जोशो जज्बा था जो कि हमारी फ़ौज को एम्पावर करने के लिए था। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी आज जश्न का दिन है, फतह का दिन है, सारी अवाम बाहर निकली हुई है और इसी तरह से रैलियां निकाल रही है कि आज अल्लाह ताला ने हमें बहुत बड़ी कामयाबी अता की है कि इंटरनेशनल लेवल पे ये मैसेज दे दिया है कि पाकिस्तान एक कमज़ोर मुल्क नहीं है, पाकिस्तान की जो फ़ौज है वो एक कमज़ोर फ़ौज नहीं है और वो हर तरह से मजबूत है। और आज देख लिया सब ने कि इंडिया को क्या फेस करना पड़ता है।